ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान ने कम से कम अब यह फैसला कर लिया है कि हमने ऐसे मंसूबों में अब अफगानिस्तान को बाईपास करना है और अफगानिस्तान को इन मंसूबों के अंदर शामिल नहीं करना है। और चीन जो पहले इस मामले के ऊपर किसी हद तक कतरा रहा था, ऐसा लग रहा है कि अब वो भी पाकिस्तान की मान रहा है और इन इक़दामात से खुश नज़र आता है। इसके ऊपर हमने बात करनी है और इसके अलावा उज़्बेकिस्तान और चीन का एक बड़ा मुआहिदा भी होने जा रहा है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और अफगानिस्तान के 2 मज़ीद खुफिया एजेंसी के एहलकार मारे गए हैं, इससे मुतल्लिक भी अपडेट आपके सामने रखेंगे। तो आगाज़ करते हैं आज के इस व्लॉग का। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 29 जुलाई 2026 और मैं हूं रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहले जो खबर मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, आपको पता है कि चीन हतुल इम्कान ये कोशिश करता रहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात अच्छे हो जाएं, मिसाली हो जाएं और पाकिस्तान जो है वो अपना दबाव बजाय के ताकत के इक़्तिसादी लिहाज से अफगानिस्तान के ऊपर रखे, काबुल के साथ एतमाद के साथ आगे चले और ये जो खित्ता है ये तेज़ी के साथ माशी तौर के ऊपर तरक्की करे। चीन का एक अपना कंसर्न था, पाकिस्तान का अफगानिस्तान को देखने का एक अलहदा नुक्ता नज़र था। जो चीन पाकिस्तान से डिमांड कर रहा था, पाकिस्तान का ये कहना था कि भाई ये तमाम तर चीज़ें हम पहले ही कर चुके हैं, हम इनके लोगों की 40 से 45 साल मेज़बानी कर चुके हैं, हम अपनी बंदरगाहों के जो दरवाजे हैं वो इनके लिए खोल के हमने रखे हुए थे और बिना इनसे कोई इनसे 1 रुपया या 2 रुपये लिए बगैर इनसे टैक्स की उनको इंतहाई छूट दे के रखी हुई थी। हम ऐसे मुतादिद चीज़ें इनके लिए कर चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद जो अफगानिस्तान के सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती रही, अब उसके बाद पाकिस्तान किसी किस्म की कोई नरमी नहीं कर सकता। फिर मामला यह दरपेश था क्योंकि सी पैक 2.0 को वुसअत देनी थी और इस फेज़ के अंदर सी पैक को पाकिस्तान से दीगर इलाकाई जो ममालिक है उनके साथ कनेक्ट करना था। उस हवाले से भी ये कोशिश चीन की रही कि किसी तरह अफगानिस्तान के ज़रिए जो सेंट्रल एशिया ममालिक हैं, वसी एशिया ममालिक हैं, उनके साथ ये कनेक्ट हो जाएं। लेकिन पाकिस्तान का एक कंसर्न था कि हम ऐसे मंसूबों के अंदर अफगानिस्तान को शामिल नहीं कर सकते हैं। पहले किसी हद तक पाकिस्तान मान गया था, लेकिन उसके बाद फिर पाकिस्तान इससे भी पीछे हटता हुआ नजर आया। उसकी बुनियादी वजह यही थी कि पाकिस्तान ने कहा था कि मुतादिद बार इनसे ये डिमांड कर चुके हैं कि इनकी सरजमीन में ऐसे अनासर मौजूद हैं, ये हमारे कंसर्न को दूर नहीं करते हैं, तो हम इनको ऐसे मंसूबे के अंदर क्यों शामिल करें। इसके बावजूद भी कि अफगानिस्तान एक बेहतरीन रस्सा है सेंट्रल एशिया मार्केट से कनेक्ट होने का, सस्ता भी है, मौसर भी है और बहुत कम फासला पड़ता है। इसकी निस्बत अगर पाकिस्तान या चाइना दूसरे मुतबादी रास्ते अपनाते हैं तो वो महंगे भी हैं, लंबे भी हैं और ज़ाहिर उनके अंदर लागत भी ज़्यादा आती है। लेकिन इन तमाम तर चीज़ों को बालाए ताक रखते हुए अब पाकिस्तान इस बात के ऊपर अपने इरादे को पुख्ता कर चुका है कि हमने अफगानिस्तान को बाईपास करना है। अब जो फैसला हुआ है, जो खबर मैंने आपके सामने रखनी है वो है क्या है, ये चीज मैं आपके सामने रखता हूं, इससे आपको मजीद सूरत हाल की जो एक मंजरनामा है वो आपके सामने पूरा हो जाएगा। अब इसमें कहा यह जा रहा है कि हुकूमत पाकिस्तान ने गिलगित बल्तिस्तान में वाक़े सोस्त ड्राई पोर्ट को चीन और वसी एशिया के साथ तिजारत का बड़ा मरकज बनाने का फैसला कर लिया है। यह मनसूबा वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल की निगरानी में NLC के जरिए नाफिज किया जा रहा है। ये लोग क्या करने जा रहे हैं, ये वजारत क्या करेगी, उड़ान पाकिस्तान के तहत क्या होगा कि मौजूदा सोस्त ड्राई पोर्ट को जदीद और बड़े पैमाने पर स्ट्रेटेजिक लॉजिस्टिक गेटवे में तब्दील किया जाएगा। यहाँ सामान की लोडिंग होगी, फिर यहाँ से उतारा भी जाएगा, ज़ख़ीरा भी किया जाएगा और क्लियरेंस तेज़ और आसान होगी ताकि पाकिस्तानी मसनूआत चीन और वसी एशिया को ज़्यादा आसानी से भेजी जा सके। NLC दर्जेल जगहों पर अपने फॉरवर्ड ट्रांजिट ट्रेड सेंटर्स भी बनाएगा, जिसमें काशगर यानी कि चीन के अंदर, तरमेज़ और उज़्बेकिस्तान के अंदर और सरजीताबाद और कमानिस्तान के अंदर इन मराकज़ से पाकिस्तान का सामान बरह रास्त इन ममालिक तक पहुँचेगा और इलाकाई तिजारत भी मजबूत होगी। इसके अलावा जो रोज़गार के मौक़े हैं उसके अंदर कौन सी अपॉर्चुनिटी है फिलहाल कि बैनुल-अक़वामी मेयार की ड्राइविंग अकेडमी कायम की जाएगी ताकि हुनरमंद कमर्शियल ड्राइवर तैयार किए जाएं। इन ड्राइवर्स को चीनी और दीगर गैर मुल्की ज़ुबानें भी सिखाई जाएंगी ताकि सी पैक और बैनुल-अक़वामी रास्तों पर काम आसान हो सके। इसके अलावा लॉजिस्टिक और इंफ्रास्ट्रक्चर और ज़राअत को फ़रोग़ भी होगा। लॉजिस्टिक सिस्टम को जदीद बनाना, ज़री मसनूआत में वैल्यू एडिशन बढ़ाना और बरामदात को सपोर्ट करना। मकसद यह है कि पाकिस्तान की सप्लाई चेन मजबूत हो और कारोबारी लागत कम हो। उड़ान पाकिस्तान इक़दाम के तहत तरक्की होगी। ये सब कुछ हुकूमत के बड़े इक़्तिसादी विजन उड़ान पाकिस्तान का हिस्सा है, जिसका मकसद बरामदात बढ़ाना, सनत को मुसाबकती बनाना और इलाकाई कनेक्टिविटी को मजबूत करना है। इस मनसूबे से क्या फ़ायदे हो सकते हैं? पाकिस्तानी मसनूआत ख़ासतौर पर ज़राअत, फल, खुश्क मेवाजात और दीगर अशिया चीन और सेंट्रल एशिया तक तेज़ी से पहुँच सकेंगे। गिलगित बल्तिस्तान में रोज़गार के नए मौक़े पैदा होंगे, इलाकाई तिजारत बढ़ेगी और पाकिस्तान की बरामदात में इजाफा भी मुतवक्के है। लॉजिस्टिक सिस्टम जदीद होने से मुल्क की मईशत मजबूत होगी। खुलासा यह है कि हुकूमत सोस को शुमाल का अहम तिजारती दरवाज़ा बनाना चाहती है
تاکہ چین اور سینٹرل ایشیا کے ساتھ تجارت آسان اور تیز ہو جائے۔ یہ منصوبہ ابھی ابتدائی مرحلے میں ہے اور NLC اس پر کام شروع کرے گی، یعنی کہ منظوری دے دی گئی ہے۔ اب سوس ڈرائی پورٹ کو تیزی کے ساتھ فعال کرنا ہے اور QTTA کے تحت چین کے ذریعے سینٹرل ایشیا مارکیٹ تک رسائی حاصل کرنی ہے۔ یہ یاد رکھیے گا کہ ہم نے ایران کے ساتھ بھی 6 نئی راہداریوں کو اوپن کیا ہے اور اس کے ذریعے بھی ہم سینٹرل ایشیا مارکیٹ تک رسائی حاصل کر رہے ہیں۔ اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ ازبکستان نے اس کے اوپر کہا تھا کہ ابھی بھی وقت ہے، کوشش یہ کریں کہ افغانستان کو اس کے اندر شامل کریں اور افغانستان کے ذریعے ہو، لیکن پاکستان نے ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان اب یہ کہہ رہا ہے کہ اب اسی زمینی رستے سے جو ہوگا وہ ہوگا، تب تک جب تک افغان رہنما لکھ کر گارنٹی نہیں دے دیتے کہ ان کی سرزمین سے خطے کو یا پاکستان کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا اور وہ ان تنظیموں کے خلاف بلا تفریق کارروائی کریں گے۔ اس کے علاوہ جو دوسری خبر ہے وہ ازبکستان اور چین سے متعلق ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ازبکستان رشیا کا ایک مضبوط ترین اتحادی ہے اور ازبکستان اور رشیا ایک دوسرے کے لیے لازم ملزوم بھی سمجھے جاتے ہیں۔ دونوں کے طویل تاریخ ہے دونوں کی اور دفاعی معاہدے بھی ہیں، لیکن چونکہ رشیا اب یوکرین جنگ کے اندر مصروف ہے اور اپنی دفاعی صنعت کو اس طرح سے فروغ نہیں دے پا رہا اور اس خلا کو بہت تیزی کے ساتھ چائنا پر کر رہا ہے، اور ازبکستان رشیا کے جو فائٹر جیٹ ہے ان کے اوپر اپنے انحصار کو کم کر کے اب آہستہ آہستہ وہ دیگر ممالک کی ٹیکنالوجیز کے اوپر بھی شفٹ ہو رہا ہے، اور اس کا آغاز اس نے چائنا کے فائٹر جیٹس کے ساتھ کیا ہے۔ اب یہ جو خبر سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ازبکستان اپنی فضائیہ کو جدید بنانے کے لیے 24 چینی J-10CE لڑاکا طیارے حاصل کر رہا ہے، جس سے روسی طیاروں پر انحصار کم ہوگا۔ اگر یہ معاہدہ مکمل ہو جائے تو اس سے وسیع ایشیا میں چین کی فوجی صنعتی اثر اور رسوخ میں نمایاں اضافہ ہو جائے گا۔ جولائی 2025 میں ازبکستان کے دفاعی وزارت نے 24 J-10CE طیاروں کے معاہدے کی تصدیق کی تھی۔ ان کی ترسیل مرحلہ وار ہو رہی ہے اور پائلٹس کی تربیت چین میں جاری ہے۔ سرکاری طور پر تصدیق شدہ صرف 2 طیارے 2 جولائی 2025 کو تاشقند پہنچے تھے۔ جولائی 2026 میں چینی سوشل میڈیا اور اوپن سورس ذرائع نے دعویٰ کیا کہ مزید 4 طیارے 21-22 جولائی کے آس پاس پہنچ چکے ہیں۔ یہ دعوے ابھی تک سرکاری سطح کے اوپر نہیں ہیں، ان کی تصدیق ہونا باقی ہے۔ تو اگر ان کی تصدیق ہو جاتی ہے تو مجموعی طور پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 6 طیارے ازبکستان کو مل چکے ہیں اور ترسیل کا عمل پاکستان کے J-10C پروگرام سے تیز تر ہو سکتا ہے۔ اب J-10C کی خاصیت کیا ہے یا متعدد ولاگز کے اندر بتا چکے ہیں، لیکن مختصر سے 2 سے 3 پوائنٹس میں آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں، پھر آگے افغانستان کی جو خبر آ رہی ہے اس سے متعلق بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ بعض جھڑپوں کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ پاکستان افغانستان کی جھڑپیں بھی رپورٹ ہوئی ہیں۔ اب اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ AE سے ریڈار اور KLJ-7A سے لیس ہے جو متعدد اہداف کو بیک وقت ٹریک کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ PL-15E طویل فاصلے کی ہوا سے ہوا مار کرنے والے میزائلوں سے بھی یہ لیس ہوگا اور WS-10 سیریز کے انجن سے چلتا ہے، جس سے روسی انجنوں پر انحصار ختم ہوگا، اور 11 بیرونی ہارڈ پوائنٹس رکھتا ہے جو ہوائی دفاع، زمینی حملے اور ملٹی رول مشنز کے لیے موزوں ہے۔ تخمینی قیمت تقریباً 40 سے 50 ملین امریکی ڈالر فی طیارہ اس کی بتائی جاتی ہے، لیکن بہرحال اس کی مزید گہرائی کے اندر میں نہیں جاتا۔ اب آ جائیے پاکستان افغانستان کی جو جھڑپوں سے متعلق خبریں سامنے آ رہی ہیں وہ کیا ہیں۔ اس میں بتایا جا رہا ہے کہ پاک افغان سرحد پر سپینہ شگا پوسٹ پر افغان طالبان اور دہشت گردوں کی بلا اشتعال فائرنگ، پاکستانی سیکورٹی فورسز کی مؤثر جوابی کارروائی بھی جاری ہے، اور کرم ایجنسی کی پاک افغان سرحد پر واقع یہ سپینہ شگا ہے، سپینہ شگا اس کو بھی کہا جاتا ہے، یہ سپینہ شگا اس کے نام ہے، کہ پوسٹ پر سرحد پار افغان طالبان اور دہشت گردوں نے بلا اشتعال فائرنگ کی ہے، اور پاکستانی سیکورٹی فورسز نے بروقت اور مؤثر جوابی کارروائی کرتے ہوئے جس کے نتیجے میں افغان طالبان اور دہشت گردوں کی بندوقیں خاموش ہو چکی ہیں۔ یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہے کہ پاکستان افغانستان کی سرحدوں کے اندر یہ جو ماحول ہے یہ بنا ہے۔ اس کے علاوہ جو 2 خفیہ ایجنسی کے اہلکار افغانستان کے مارے گئے ہیں اس سے متعلق بھی اپڈیٹ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ یہ خبر کہاں سے آ رہی ہے۔ افغانستان کے شمالی صوبہ سرپور کے دارالحکومت میں نامعلوم مسلح افراد کے حملے میں طالبان کے 2 اہلکار ہلاک ہوئے ہیں، جبکہ کم از کم 2 کچھ ذرائع کے مطابق 3 دیگر اہلکار زخمی ہوئے ہیں۔ مقامی ذرائع کے مطابق یہ واقعہ منگل کی صبح تقریباً 8:15 شہر میں سرپول کے مال بازار علاقے میں پیش آیا ہے، اور مسلح افراد نے طالبان کے ایک گروپ پر فائرنگ کی۔ ہلاک ہونے والے اہلکار امر اللہ
ولد عبدالقیوم ہیں اور طالبان کی انٹیلیجنس مینجمنٹ کے یہ ملازم تھے، اور بعض محمد ولد محمد علی طالبان کے یہ بھی خفیہ ایجنسی کے الفتح کے ایک رکن بتائے جاتے ہیں۔ افغان طالبان نے کہا ہے کہ ہمارا ایک رکن مارا گیا ہے، تصدیق تو کی ہے لیکن ایک کی کی ہے، دو کی نہیں کی ہے۔ تو یہ وہ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، چیزیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ ابھی تک کسی گروہ کی طرف سے ذمہ داری کو قبول نہیں کیا گیا کہ افغان طالبان کے ان خفیہ ایجنسی کے اہلکاروں کو کس کی جانب سے نشانہ بنایا گیا، لیکن آپ کے سامنے اپڈیٹ رکھی ہے۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب بھی۔